हुआ है कि आप हमें दीवार के साथ लगा रहे हैं। सिर्फ नवाज शरीफ के लिए हम चीखते रहे कि एक नवाज शरीफ को लाने के लिए पूरा मुल्क जो है दाव पे लगाया गया है, पूरे मुल्क की तमाम अक़दार को दाव पे लगाया गया है, कवानीन को तहस नहस किया जा रहा है। मेरा मशवरा ये था कि हमें लॉन्ग मार्च करके इस्लामाबाद पे मार्च करनी चाहिए, और यहाँ पे या तो ये हमारा सवा सत्यानाश ही कर दे, जिंदा रहने की ज़रूरत ही नहीं है। ये कर क्या रहे हैं? हमें यहाँ पे धरना देना चाहिए, सिटिंग, और सिटिंग तब तक हम उठें जब तक ये या हमें सरनगू न कर दें कि हम कहें बस जी हम फिर जो आप कह रहे हैं हम मान लें कि ठीक है, या फिर ये जो है कानून के तहत अपने आप को लॉ को सरेंडर कर दें। सब कुछ हमारे साथ ज़ुल्म, बर्बरियत और जबर की इंतहा है, और अदालतों से तो हम मायूस हो ही चुके हैं। पूरे पाकिस्तानी कौम मायूस हो चुकी है। हमारे पास अब अदालतें रही नहीं है, अदालतों का ऑप्शन ही नहीं है कि अदालतों से हम तवक्को रखें कि वो कोई किया दर अदालतों का है, किया दर अदालतों का है कि जी ये इंतज़ामी अफसरान को आपका चैलेंज करना भी तमीन अदालत है, बेट के निशान के साथ लड़ना आपका हक नहीं है। और अब हम इनके पास जाएं, इनको पता था महज इंतखाबी निशान छीने जाने से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोट ख़राब हुआ है, ये बिंगन और बाजे और डोल के चक्कर में, उसकी तादाद 6 से 7 मिलियन तक है। तो लिहाजा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए हम तमाम अरबाब इक़्तिदार को ये अपील करते हैं कि वो उसके नाखुन लें। आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत को मजबूर कर रहे हैं कि वो कॉल दें लॉन्ग मार्च की, और बेशक आप इसको दोबारा 9 मई बनाना चाहें, या आपके ज़हन में कहीं हो कि हम इसको भी एक्सप्लाइट करें तो कर लें। ऐसे सूरत हाल में ज़िंदा रहने से तो बेहतर है कि हम मर ही जाएँ। कर क्या रहे हैं आप इस मुल्क के साथ, इस रियासत के साथ, इस निज़ाम के साथ, 185 के ऐवान के साथ, मेंबरान के साथ, मुंतखब शुदा पार्टी के साथ? आप ये 50,000 की लीड और 1 लाख की लीड से जीता हुआ शख्स जो है वो 30,000 से हार रहा है, सिर्फ आपके जेली फार्म 47 पे। ये कौन कर रहे हैं? ये वही आरोज़ और डियारोज़ कर रहे हैं। इनको लाहौर हाई कोर्ट ने कहा था कि ये इंसाफ करने के अहल नहीं है। लिहाजा मैं अपील करता हूँ कि इससे पहले कि हमारा पैमाना सब्र लबरेज हो और हम ये तहैया कर ले, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर वर्कर सर पे कफर बांध के इस्लामाबाद के लिए निकले कि हमने जिंदगी नहीं रहना है ऐसे मुल्क में जहाँ हमसे हमारा हक छीना जा रहा है, और पाकिस्तान के अवाम निकलें कि हमसे हमारा मैंडेट छीना जा रहा है। सिर्फ एक नवाज शरीफ के लिए पूरे मुल्क का आप लोगों ने हशर नशर कर दिया। तो लिहाजा दस बस्ता अपील करते हैं, खुदा के लिए इस मुल्क की सालिमियत पे रहम करो, जमहूरियत पे रहम करें, कानून जो किताबों में लिखा हुआ है इस पे रहम करें। न करो ऐसा, न हम आपको ऐसा करना देंगे। आपकी खामख्याली है कि ये सारे जेली तौर पे पासशुदा लोगों के ज़रिए आप हुकूमत बनाएंगे। हुकूमत भी हम बनाएंगे, ये हमारा हक है क्योंकि आवाम ने मैंडेट हमें दिया हुआ है। और जो आपने चोरी किया हुआ है इससे कबल कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इस हवाले से संजीदा सोच विचार करके एक फ़ाइनल फ़ैसला करे। हम पाकिस्तानियत के नाम पे, हम फेयर प्ले, जस्टिस और कानून के नाम पे अपील करते हैं कि आखिरी मौका है पाकिस्तान को संवारने का। कोई हुकूमत नहीं चल सकती है जेली मैंडेट के साथ। अगर आपका ख्याल ये है कि मुंतखब इमरान खान की पार्टी के मेंबरान हैं और मसनद इक़्तिदार पे आप नवाज शरीफ को बिठा के निज़ाम चलाएंगे तो आपकी खामख्याली है। ये जो नफ़रत के शोले भड़क चुके हैं, ये न नवाज शरीफ को हुकूमत करने देंगे और न इस निज़ाम को चलने देंगे। बाकी फ़ैसला जो है फिर पाकिस्तान के अवाम खुद जो है फ़ैसला करेगी कि रास्त एकदम क्या उठाना है। आप सबका बहुत शुक्रिया। सदर पाकिस्तान के पास इख्तियारात हैं, क्या वो इमरान खान पाकिस्तान का इसके तहत सदर आरिफ अलवी को इमरान खान की जो सज़ा है वो माफ़ करनी चाहिए? मेरी गुजारिश है अगर थोड़ी सी खामोशी इख्तियार कर लें। बार बार आप पीछे से बोल रहे हैं। सदर साहब के पास आईनी इख्तियार हैं आर्टिकल 45 के तहत सज़ाएँ माफ़ करने का, और ज़ाती तौर पर मैं नहीं समझता हूँ क्योंकि इस इशू पे खान साहब से एक दफ़ा बरसबील तज़किरा ज़िक्र हुआ। मैं नहीं समझता हूँ कि इमरान खान के पाए का सियासतदान माफ़ीनामे की दरख्वास्त लिखेगा और सज़ा मुअत्तल करवाएगा। ये खान से मैं रिमोटली भी एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ। वो जेल के कैदबंद को तरजीह देगा
اپنے بنائے گئے صدر سے اپنی رہائی کی درخواست نہیں کریں. کیا تحریک انصاف مدرسہ وحدت المسلمین کے ساتھ مل کر اسمبلی میں بیٹھے گے؟ یہ فیصلہ بھی نہیں ہوا ہے کہ کن کے ساتھ مل کے ہم نے بیٹھنا ہے. کل میں خان صاحب سے مل رہا ہوں اور دیگر ذمہ داران بھی مل رہے ہیں، تو کل تک معاملات واضح ہو جائیں گے. اچھا مولانا صاحب یہ کہیے گا کہ آپ نے جیسے پارٹی کو بھی تجویز دی اور یہاں پہ بھی اعلان کر رہے ہیں کہ اسلام آباد کی طرف مارچ یا دھرنا کیا جائے، تو یہ دھرنا یہ نگران حکومت کے خلاف ہوگا، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوگا یا جوڈیشری کے خلاف ہوگا؟ سب کے خلاف. آپ کس کے خلاف دھرنا؟ سب کے خلاف. سب ملے ہوئے ہیں، سب نے تو یہ کرایا ہے. والی بال کے میچ میں ایک بال اٹھاتا ہے دوسرا کٹ مارتا ہے، تو یہی تو ہے. سب نے مل کے، الیکشن کمیشن، اسٹیبلشمنٹ، سپریم کورٹ، سب نے مل کے ملک کو اس نیچ پہ پہنچایا. تو لہٰذا ہمارا اختلاف اور احتجاج ان سب کے خلاف ہے. فائنل کال دے رہے ہیں. پی ایم ایل این کلیم کر رہی ہے کہ ہم نے 30 سے 35 ریزرو سیٹیں اچیو کر لی ہیں. ریزرو سیٹوں کے حوالے سے آپ کی پی ٹی آئی کی کیا پلاننگ ہے؟ جو ہماری نام دے گئے تھے تحریک انصاف کے حوالے سے، کیا کسی جماعت کے ساتھ مل کر کوئی اس کے اندر؟ جی ہاں، وہ ہمیں کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے، ہمیں اپنی ریزرو سیٹیں ملیں گی. شہزاد ملو صاحب، آپ نے اپنی ذاتی رائے تو دی ہے کہ لانگ مارچ کرنا چاہیے اسلام آباد کی جانب. جو دیگر کور کمیٹی کے ارکان تھے، کیا ان کی جانب سے بھی اتفاق کیا گیا ہے؟ اگر نہیں کیا گیا تو ان کی کیا رائے تھی اس معاملے پر؟ میں نے آپ کے سامنے اپنی رائے ظاہر کی ہے. میری رائے کے ساتھ کوئی اگری کرے یا نہ کرے، میرا اپنا ایک موقف ہے. اپنا بزدلی کے لیے ساری عمر پڑی ہے، لیکن اس وقت جو ہے خاموش رہنا یا بزدلی دکھانا یا اس وقت جو ہے عوام کی مینڈیٹ کی توہین ہونے دینا، یہ پاکستان کے ساتھ ظلم و جبر کے برابر ہوگا. ضرورت ہے پی ٹی آئی کی قیادت کو کہ لبیک کہیں. حالات یہ سب کو کہیں آر او کے دفتر کے سامنے دھرنا دی سے کیا حالات سدھرنے ہیں. یہ ایک بین الاقوامی مسئلہ بن چکا ہے، یہ کسی ایک آر او کا مسئلہ نہیں ہے، نہ ایک کینڈیڈیٹ کا ہے. یہ پاکستان کی پوری آبادی کا مسئلہ ہے، تمام پاکستان کا ہے. لوگوں نے 185 ممبران نیشنل اسمبلی کو منتخب کیا پی ٹی آئی کا، اب آپ ان کو ریڈیوس کر کے 92 پہ لے آئیں. عمران خان کی جانب سے کوئی ڈائریکشن دی گئی ہے لانگ مارچ کے حوالے سے؟ میں نے یہ اپنی رائے ظاہر کی آپ کا ہے. جا کر ان سے بات کریں گے؟ میں تو یہ رائے میں نے اپنی کور کمیٹی کی جو ہماری گروپ ہے اس میں بھی میں نے ظاہر کی ہے. اب خان صاحب جو ہیں وہ فائنل اتھارٹی ہے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ میری رائے درست ہے یا حالات کے مطابق ہمیں یہ راست اقدام اٹھانا چاہیے تو وہ شاید اگری کر لے، اور اگر دوسرے دوست پریویل کرتے ہیں تو جو بھی فیصلہ ہوگا. ذرا کنفیوژن ہے چونکہ رپورٹ یہ ہو رہا ہے کہ جیسے ابھی آپ نے کال دی ہے کہ کارکنان اس وقت اسلام آباد پہنچے، یہ ذرا کلیریفائی کر دیجیے گا کہ ابھی آپ کال دے رہے ہیں کارکنان کو اسلام آباد پہنچنے کی؟ نہیں، میں نے یہ تو میری کال نہیں ہوگی، یہ تو پارٹی کا فیصلہ ہوگا. یہ تو میں نے اپنی رائے دی ہے کہ میری رائے یہ ہے کہ ہمیں کارکنان کو اسلام آباد پہنچنے کی کال دینی چاہیے. یہ میری رائے ہے، یہ پارٹی کا فیصلہ نہیں ہے. نہ خان صاحب نے ابھی تک اس فیصلے کی یا اس حوالے سے کوئی فیصلہ کیا ہے. مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ رشین فیڈریشن، کامن ویلتھ اور یورپی یونین سمیت امریکہ کی جانب سے بھی انتخابات پہ سوالات اٹھائے گئے. بحیثیت وکیل، ایک تو یہ بتا دیجیے گا کہ کیا پی ٹی آئی بھی یونائٹڈ نیشن کو اس حوالے سے کوئی خط لکھنے جا رہی ہے، اور دوسرا یہ بتائیے گا کتنی ایسی سیٹیں ہیں جو الیکشن ٹریبونل، ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ سے واپس پی ٹی آئی کو مل سکتی ہیں؟ ہمارے پاس یہ بھی اطلاعات آئی ہے کہ انہوں نے فارم 47 کو جسٹیفائی کرنے کے لیے جو جن پولنگ اسٹیشنوں میں ٹیمپرنگ کر کے دھاندلی کی ہے، اب ان کے بکسوں میں ریپلیس کریں گے ووٹس کو، یعنی کہ ٹپے لگا کے اتنی ووٹ دلوائیں گے اور دوبارہ